हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत जलाली उमीक और बाबरकत नाम में मैं आप तमाम प्यारे बहन भाइयों की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। जी हाँ, हर सू शादमानी है, खुशियाँ है, रंग और रोगन है, लाइट्स हैं, डेकोरेशंस है, कई जगह सेंटा क्लॉज भाग रहे हैं और कई जगह लोग टोपियां पहनकर घूम रहे हैं लाल रंग की। वट एवर इज हैपनिंग इन द वर्ल्ड, इन सारी खुशियों का मरकज सिर्फ एक ही नाम है और वो नाम यीशु मसीह का नाम है। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आज सारा ज़माना तसल्ली, इत्मीनान, पीस, हारमोनी की तलाश कर रहा है और मैं आपको सच बताऊं, ये कहीं पर भी नहीं मिलती। अगर किसी बाजार में मिल रही होती तो मेरा ख्याल है कि कोई दो दो चटांग हर शख्स अपने लिए खरीद ले आता, लेकिन ये सिर्फ यीशु मसीह में ही मिलती है। कलाम मुकद्दस में मसीह खुदावंद अपनी ज़ुबान मुबारका से फरमाते हैं कि मैं तुम्हें अपना इत्मीनान दिए देता हूँ, ऐसा जो दुनिया तुम्हें नहीं दे सकती। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, मैं आज के प्रोग्राम के आगाज़ ही के अंदर खुशखबरी की बात आपसे करना चाहता हूँ। वो बात आपको बताना चाहता हूँ जिसे शैतान चाहता है कि वो लोगों की आंखों से परे रखे, जिसे वो चाहता है कि लोग उस खुशखबरी की नवीद को कहीं सुन ना लें, उस बिशारत को कहीं सुन ना लें। और वो ये है कि यीशु मसीह निजात देने वाला आपके लिए इस जगत में आ गया है और आज जो कोई इस पर ईमान ले आता है, कलाम में लिखा है, वो हलाक नहीं होता बल्कि हमेशा की जिंदगी पा लेता है। आज के प्रोग्राम के अंदर मेरी बड़ी खुशबख्ती है, मेरे बहुत ही कीमती प्यारे भाई, बुजुर्ग, दोस्त, बहुत ज़बरदस्त एडवाइज़र हैं और हमारी मिनिस्ट्री में इनकी कदर बहुत ज़्यादा है। मैं आज के दिन बात कर रहा हूँ अली कदर रेवरेंड फरमान लाला साहब की, जिनका ताल्लुक असेंबलीज ऑफ गॉड चर्च ज़िया कॉलोनी से है और ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न से है। इससे पहले कि मैं आपको उनसे मुतारिफ करवाऊं, मैं ज़रूर इस प्रोग्राम के आगाज़ में आप तमाम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। आप जितने बहन भाई बज़रिया फ़ोन, मैसेजेस, व्हाट्सएप, हमारी वेबसाइट के ज़रिया या किसी भी तरह से हमसे रब्ता करते हैं, अपनी दुआया दरख्वास्तें भेजते हैं, याद रखें कि हम आपकी दुआया दरख्वास्तों पर हाथ रख कर दुआ करते हैं और यही सबब है कि हमें आप फ़ोन करके बताते हैं कि खुदावंद किस तरह आपकी ज़िंदगी में काम कर रहा है। वो दूर और नज़दीक का खुदा है, वो एयरवेव्स के अंदर ट्रैवल कर सकता है, वो लामहदूद खुदावंद है। और आज भी मैं ये ईमान रखता हूँ कि ये खुशखबरी का पैगाम जो अब आप तक पहुँचने वाला है, ये आपके लिए बढ़ोतरी, ताजगी, शादमानी और हौसला अफजाई का सबब ठहरेगा। पास्टर फरमान, वी वेलकम यू सर। थैंक यू वेरी मच आपके वक्त के लिए, कीमती वक्त के लिए आपने निकाला और आज आप हमारे साथ स्टूडियो में हैं। इससे कबल कि हम कोई भी बात करें, ज़रा ये तो जानें कि आपकी तैयारियां क्रिसमस के ताल्लुक से कैसी चल रही हैं? दानिश भाई, बहुत अच्छी तैयारियां चल रही हैं और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ। आज मैं दोपहर को किसी बात कर रहा था कि हमें खुदा ने इतनी बड़ी खुशी अता की है कि पूरा साल पहले मंथ से लेकर दिसंबर तक संभाले रखा हुआ है। इससे बढ़कर हमारे लिए कोई और खुशी की बात नहीं। फिर हमें खुदावंद यीशु मसीह ने निजात दी है, आमीन। और ये खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत के सबब से है और ये हमारे लिए बहुत एक खुशी की बात है। और इसी के साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि चर्च की तैयारियां, घर की तैयारियां, बच्चों की तैयारियां इसमें लगे हुए हैं, लेकिन सबसे बढ़कर तैयारी ये है कि खुदा यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में लेने के लिए उसकी सारी खूबियों को लेकर खुदा की शुक्रगुजारी कर रहे हैं और खुशी से भरे हुए हैं कि खुदा यीशु मसीह की कुदरत के सबब से ये अजीब काम हुए। आमीन, आमीन। आज आपके पास बड़ा ख़ास पैगाम है ग्रेस नेटवर्क के व्यूअर्स के लिए, नाजरीन के लिए। मैं ज़रूर चाहता हूँ कि उससे आगाज़ करें और खुशखबरी का पैगाम जो फरिश्ते उन चरवाहों के पास लेकर आए जो रात के पहर में अपने गले की गलाबानी कर रहे थे, ज़रा उस आयत से ही आगाज़ करते हैं। आपकी रहनुमाई में उसे पढ़ते भी हैं और उसके ऊपर बात करते हैं। थैंक यू। खुदा के पाक कलाम में लूका की इंजील उसका दूसरा बाब उसकी 8वीं आयत से मैं पढ़ना चाहता हूँ। जो हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ज़रूर तवज्जो फरमाइए, क्योंकि खुदा का पाक कलाम
हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। आमीन। और जो कलाम पर तवज्जो करता है वो भलाई देखता है। तो मैं आज आपके सामने ये कलाम को रखना चाहता हूँ, सुनिए गौर से। लिखा, उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावन का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावन का जलाल उनके शिगिर्द चमका। वो नहायत डर गए, मगर फरिश्ते ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावन। तो मैं इस कलाम के सबब से आज भी बरकत पा रहा हूं, हमेशा के लिए बरकत पाते हैं। पहले मैंने बताया कि खुदा का पाक कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। आमीन। और मैं बताना चाहता हूं कि इस इलाका में रहकर जो चरवाहे थे मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, लेकिन मैं ये समझता हूं कि हो सकता है कि वो निगहबानी तो कर रहे थे, लेकिन जो मैसेज उनके लिए फरिश्ता के जरिए से आया है ये खुदा की कुदरत से था। आमीन। तो मैं ये समझता हूं आज इंसान अपने तौर पर अपने गल्ला की निगहबानी नहीं कर सकता जब तक खुदावंद अपनी कुदरत को जाहिर ना करे। सच बात है। तो ये फरिश्ते का मैसेज था उनके लिए कि Very वो true। गल्ला में रहकर मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदा का फरिश्ता उनके पास खड़ा हुआ। ये बड़ी एक अजीब बात है। और खुदावंद के पाक कलाम से जब ये हमें बरकत मिलती है तो हमारे अंदर खुशी बढ़ती चली जाती है। और इसलिए उसने लिखा, बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं। खुशी की बिशारत क्या है जी? वो कहता है कि खुशी की बिशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी। यहाँ तो मैं ये समझता खुशी बहुत से बादशाह पैदा हुए और पैदा होकर गुजर गए, सच बात है, लेकिन ये बादशाह ऐसा है जिसकी रान पर लिखा है कि वो बादशाहों का बादशाह है। आमीन। और जिसकी पोशाक पर लिखा है कि वो बादशाहों का बादशाह है, और उसकी तस्दीक की गई है और कलाम फरमा रहा है। तो हमें खुदा के पाक कलाम पर तवज्जो करते हुए इस खुशी को, बशारत को अपने अंदर लेना है, और ये बशारत देनी भी है। आज मैं समझता लोग बशारत दे रहे हैं और बता भी रहे हैं। भाई दानिश, मैं आपसे मतवज्जा होकर बात कर रहा हूँ। गलियों के अंदर लोग क्रिसमस ट्री सजा रहे हैं, चर्चेस के अंदर सजाए जा रहे हैं, घरों के अंदर सजाए जा रहे हैं। ये खुशी की बात तो है और देखने में भी नजर आ रही है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है क्या दिल भी अंदर से खुश है? वाह। और कभी कभी इंसान सिर्फ ऊपर ऊपर से खुश है और अंदर उनका जो है वो बुझा होता है, बातन बुझा होता है। तो मैं ये बताना चाहता हूं कि यो यीशु मसीह बादशाह है, उसको पहनने से, उसको जिंदगी देने से, इस बशारत की खुशी को अपने अंदर लेने से अंदर की जिंदगी जो तब्दील होती है। आमीन। तो आज से मैं बताना ये चाह रहा हूं कि सिर्फ हम क्रिसमस ट्री सजाने तक ना रहे, सिर्फ बड़े बड़े स्टार सजाकर गलियों में खड़े ना रहे, सच बात है, बल्कि अपने दिल को चेंज करके एक नई जिंदगी का आगाज करें। तो मेरा ईमान है कि खुदावन अपनी कुदरत से, अपने बेटे के वसीला से ये खुशी की बशारत जो है बढ़ती चली जाएगी। और खुशी की बशारत सिर्फ 2021 में नहीं है, पीछे जाए तो वहां भी है, और आगे को भी हमें बढ़ना है। 22, 23, 24 आगे साल बढ़ते चले जाए, और जो खुदावन यीशु मसीह फरिश्ते की इस मैसेज को अपने अंदर लेगा वो जिंदगी तक बहाल रहेगा। पास्टर फरमान, मैं इसी हवाले के अंदर एक बात जो फरिश्ता ने इन गडरियों से कही, इन चरवाहों से कही, मैं चाहता हूं कि थोड़ी देर के लिए हम वहां पर उस बात के ऊपर लिखें। कहता है आज तुम्हारे लिए, किसी और के लिए नहीं, उसे इंडिविजुअली उनको कह रहा है कि तुम्हारे लिए दाऊद के घर में घराने से एक बादशाह आज पैदा हुआ है, तुम्हारे लिए उसने। मैं ये समझता हूं कि हमेशा खुदावन, इससे बढ़ के हम कहते तो हैं कि वो दुनिया का नजात देता है, वो दुनिया का बादशाह है, वो दुनिया का छुड़ाने वाला है। लेकिन ये कितनी खास बात है कि इससे कबल और पहले कि हम कहें कि वो दुनिया का बादशाह है,
وہ میری شخصی ذات کا بادشاہ آمین، بنے. آمین، اس سے آمین. پہلے کہ میں کہوں وہ دنیا کا خداوند ہے، وہ میری شخصی ذات کا. اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پر فرشتہ بھی ان سے پرسنل ہو کر بات کر رہا ہے، ان سے شخصی طور پر بات کر رہا ہے کہ جناب تمہارے لیے پیدا ہوا ہے. ایسا مت سمجھنا کہ یہودیوں کے لیے صرف پیدا ہوا ہے یا یونانیوں کے لیے پیدا ہوا ہے یا ایک خطے کے لوگوں کے لیے محدود پیدا ہوا ہے. یاد رکھو کہ وہ تمہارے لیے میں کہہ رہا ہوں تمہارے لیے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں، یسوع مسیح آپ کے لیے پیدا ہوا. آپ کا تعلق کسی بھی زبان سے ہے، آپ کا تعلق کسی بھی مرتبہ فکر سے ہے، رنگ سے ہے، نسل سے ہے. یسوع مسیح کی محبت بھی غیر مشروط ہے، اس کا آنا بے حد ہے. وہ حدوں پر آپ اس کا تعین نہیں کر سکتے کہ وہ خالی کرسچنز کے لیے آیا ہے یا وہ صرف جوز کے لیے، یہودیوں کے لیے آیا ہے. لیکن یاد رکھیں کہ وہ آپ کے لیے آیا. اگر آپ آج کسی بندھن میں ہیں، کسی تکلیف میں ہیں، کسی درد میں ہے، بیماری میں ہے، مشکل میں ہے، ایون اگر آپ کے پاس جاب نہیں ہے، تو یاد رکھیں کہ یسوع آپ کے لیے موجود ہے کہ وہ آپ کے لیے مہیا کرے، وہ آپ کی زندگی میں معجزہ کرے، وہ اپنی بڑی قدرت کو ظاہر کرے. لیکن ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ جیسے گڈریے اس خوشخبری کو سن کر بھاگ پڑے چرنی کی طرف، آپ اور میں بھی اس بات کو آج سننے کے بعد یسوع کی طرف بھاگتے ہوئے جائیں، دوڑتے ہوئے جائیں، بے ساختہ جائیں، بے قید جائیں اور ایکسائٹڈ ہو جائیں کہ یسوع آپ کے لیے آ گیا. وقت ہے کہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں. بریک سے واپس آ کر ہم پاسٹر فرمان کے ساتھ مزید باتیں کریں گے. ہمارے ساتھ جڑیے رہے اپنے پروگرام فضل الہی میں. We will be right back after this very very short break. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. ویلکم بیک خداوند کے پیارے زبردست لوگوں، میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، خدا کے قیمتی لوگوں. بریک پر جانے سے پہلے ہم پاسٹر فرمان کے ساتھ بات کر رہے تھے خدا کے کلام کے اوپر، جہاں پر خدا کا فرشتہ ان گڈریوں کے لیے، ان چرواہوں کے لیے خوشخبری کی نوید لے کر آیا ہے، بشارت لے کر آیا ہے. پیسہ واپس آتے ہیں اسی طرف کہ وہ تمہارے لیے. آگے چلتے ہیں. یہاں جیسے یہ بات لکھی ہے کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے، آپ بھی پہلے بتا رہے تھے تمہارے لیے، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج واقعی ہر شخص یہ جانے کہ یہ میرے لیے ہے. اور یہ تمہارے کا جو لفظ ہے یہ دوسرے کو مخاطب کر کے بات کہی، یعنی تمہارے لیے ہے. تو میں یہ سمجھتا کہ وہ خوش نصیب ہے جسے کہا گیا تمہارے لیے ہے. یہ ایک خوشخبری آج میرے لیے، میرے گھرانے کے لیے، پوری قوم کے لیے، پوری امت کے لیے. آسمان پر تو خوشی تھی، لیکن آسمان کو چھوڑ کر فرش پر بھی آ گیا کہ ہم اس خوشی کو پا کر اور خداوند یسوع مسیح کے نام کو جلال دے سکے. جیسے آگے لکھا تمہارے لیے، آگے جو بات خاص ہے وہ لکھا تمہارے لیے منجی. اور میں بتانا چاہتا ہوں منجی کا مطلب ہے نجات دینے والا. تو منجی جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح ایسا بادشاہ ہے کہ دنیا میں پہلے میں نے بتایا بڑے بادشاہ ہیں، لیکن یہ خداوند یسوع مسیح بادشاہ ہے جو کام خداوند یسوع مسیح نے کیا، نجات دہندہ نے کیا ہے، آج تک نہ کو پیدا ہوا ہے نہ کو پیدا ہوگا، بلکہ وہ صرف جو مریم سے پیدا ہوا ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے، اسی کے سبب سے ہمیں نجات ملی ہے. تو منجی کا مطلب ہے نجات دینے والا. اور آگے دوسری بات جو لکھی ہے مسیح. اب مسیح خداوند یسوع مسیح کے بارے بات کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح مسح کیے گئے. اب مسح دیکھو ان کا مسح ایک الگ ہے. اب دنیا کے اندر جو مسح کیا جاتا تیل کے ساتھ اور ایسی چیزوں کے ساتھ، لیکن خداوند یسوع مسیح کو مسح جو ہے وہ روح القدس سے مسح کیا گیا ہے. اب یہ بات ایک میرے لیے بڑی خوشی کی ہے کہ اگر جب وہ روح القدس سے مسح کیا گیا ہے تو وہی روح القدس آ کر مریم پر ٹھہرا ہے. اور مریم پر ٹھہرنے کے سبب سے ایک کنواری سے یہ پیدا ہوا ہے. تو یہ ہمارے لیے ایک خوشی کی خبر کہ وہ پوری دنیا کے لیے پیدا ہوا ہے. تو خداوند یسوع مسیح کے لیے بھائی دانش میں کہتا ہوں
کہ ہم شکرگزار ہیں ایسے بادشاہ کے لیے کہ دنیا کے بادشاہ تو آئے اور چلے گئے، لیکن یہ بادشاہی ہم ختم ہو جائیں گے، لیکن اس کی بادشاہی ہمیشہ کے لیے عبدالآباد ہمیشہ کے لیے رہے گی۔ بس اب میں بہت ساری باتیں ہیں جو اسی تعلق سے ہم کر سکتے ہیں کہ وہ منجی ہے، وہ کیوں منجی ہے، وہ بادشاہ ہے تو کیوں بادشاہ ہے، لیکن دیگر باتیں ہیں۔ لیکن اس کرسمس کے موقع پر آپ جانتے ہیں، جیسے ہم نے کہا کہ وہ شخصی طور پر آپ کے لیے، میرے لیے انڈیویجولی، مطلب ایک اجتماعی بات کرنا کچھ اور ہے، لیکن کسی شخص کو، کسی ذات کو ذاتی اعتبار سے اپنے لیے لینا کچھ اور ہے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جو کرسمس کے موقع پر سوچ رہے ہیں کہ ہم کیا کریں، مطلب کیسے منائیں۔ کسی کے لیے میں پی کر اپنے ہوش گوا بیٹھنا یہ اس کی خوشی کا اظہار ہے، کسی کے لیے موٹر سائیکل تیز بھگانا یہ اس کی خوشی کا اظہار ہے، لیکن ان سے کلام میں لکھا ہے کہ موت واقع ہوتی ہے اس طرح کی سیلیبریشن سے۔ سو میں آج کلام مقدس کی روح سے اور آپ کے ماہرانہ تجربے سے جو اتنا طویل ہے، میں جاننا چاہتا ہوں اور آپ سے پوچھنا بھی یہ چاہتا ہوں کہ کوئی بھی شخص، جوان، بوڑھا، بہن یا بھائی، کس طرح سے اس سال اس خوشی کا اظہار کریں اور منائیں۔ کیا یہ خالی میں پینا یا صرف موٹر سائیکل تیز بھگانا یا سائلنسر نکال کر بیچارے پڑوسیوں کے کان میں درد لگانا یہی کرسمس کی سیلیبریشن ہے؟ کیا کریں، کس طرح اپنی خوشی کا اظہار کریں؟ میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر پہلے ہم نے یہ لفظ بولا تمہارے لیے، اگر وہ ہمارے لیے منجی بن کر آیا ہے، نجات دہندہ بن کر آیا ہے، تو یہ خوشی نہیں ہے کہ شراب پی لے، گلیوں موندے پڑے رہے اور لوگوں کو تنگ کرے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں تیسرا جو آگے لفظ ہے وہ ہے مسیح خداوند۔ تو میں اس پر جانے لگا تھا، اچھا ہوا آپ نے تھوڑا سا اس کو اور بہتر کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ لوگ اگر اسے اپنا مالک مانے، خداوند کا مطلب مالک، آقا اور سربراہ، تو یہ اگر سربراہ لوگ اپنے مالک ایسی چیزوں کو بنا لیا ہے جن کو یہ سجدہ کرتے ہیں، تو اگر مالک خداوند یسوع مسیح کو جانتے ہیں تو یہ شراب کو سجدہ نہ کرے، بتوں کو سجدہ نہ کرے، ایسی اپنی حرکتوں کو سجدہ نہ کرے، بلکہ اپنی خوشی کے لیے اپنے آقا کو سجدہ کرے اور ساری باتوں کو چھوڑ کر اپنے خداوند یسوع مسیح کی طرف آنکھیں لگائے۔ داؤد کہتا ہے جب خدا میرا حوصلہ بڑھا تو میں تیرے پیچھے اور دوڑا، لیکن لوگ تو اس کے پیچھے دوڑنے حوصلے تو وہ خداوند بڑھاتا ہے۔ یسوع مسیح تو آئے اس لیے ہے تاکہ حوصلے بڑھائے، ہماری زندگیوں کو اور آسان کر دے، ہمارے راستوں کو ٹھیک کر دے، ہمارے گرانوں کو پاک کر دے، لیکن لوگ ان باتوں کی طرف متوجہ نہیں ہے، لیکن وہ اپنے اپنے بہت سے مالک بنا کر بیٹھے ہیں جن کو وہ چھوڑ نہیں سکتے۔ اسی سبب سے اس خوشخبری پر ان کا دھیان نہیں ہے، لیکن دنیا کی خوشخبری پر دھیان ہے کہ پیلی ہے تو ہم نے یہاں ناچنا ہے، اور ہم نے موٹر سائیکل لے لی ہے، بانسری نکالی ہے اور اس کو ایسے چلانا کہ لوگوں کے کان پھاڑ دینے ہیں، اور گھر والے گلی والے بھی تنگ ہیں، لیکن ایسا کرسمس نہیں ہے۔ کرسمس کا آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مطلب ہے عبادت، عبادت۔ اور عبادت جب اتنا خداوند نے کام کیا ہے کہ اپنے بیٹے کو بھیجا ہے کہ ہم اس کی خدمت کریں، اسے سجدہ کریں، اس کی بھلائیوں کے لیے شکرگزاری کریں، اس کے قدموں میں جھکیں، اسے سجدہ کریں، تو کیا دانش بھائی یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم اپنے مالک کو سجدہ کریں، اپنے سربراہ کے آگے جھکیں؟ ان ساری باتوں سے لگ رہ کر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کرسمس یہ ہے کہ آج بھی رات یہ جتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں اپنے خدا کے زور اوندے منہ گر جائیں اور اس کی عبادت کریں، اور 24 کی رات کو بھی سمندر پر نہ جائیں، ادھر گلیوں محلوں میں نہ جائیں، شراب پی کر دوستوں کو ملنے نہ جائیں، بلکہ چرچ جا کر نہیں جا سکتے تو اپنے گھروں میں عبادت کریں، اپنے خاندان کے ساتھ خوشی کریں کہ یہ زندگی تو خداوند یسوع مسیح نے دی ہے، یہ زندگی تو اس کی قدرت کے سبب سے ہے، اور جو سن رہے ہیں تو سنیے غور سے، ان باقی باتوں کو چھوڑیں، اپنے آقا کے لیے شکرگزاری کریں، اپنے خداوند یسوع مسیح کے لیے۔ اور فرشتے نے دیکھیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب میسج پہنچایا ہے تو یہ گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے،
اور یہ وہاں اپنے میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، لیکن جب انہیں پتا چلا تو یہ چرواہے جب انہوں نے میسج قبول کر لیا، تو آج جو سن رہے ہیں ان سے بھی کہنا چاہتا ہوں، بلکہ آپ سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ واقعہ ہی یہ میسج میں اور آپ سے لے کر اپنی زندگی کے اندر لگ سائے کے انقلاب دیکھیں گے. اور میں یہ سمجھے جو فرشتوں نے یہ میسج دیا، تو یہ چرواہوں کی زندگی کے اندر ایک ایسی برکت کی ندی جاری ہوئی ہے کہ یہ چرواہے تھے، یہ بھیڑ بکری چرانے والے تھے، لیکن یہ خداوند کی پرستش کرنے والے بن گئے. تبدیلی کیا ہے؟ اب ان چیزوں کو چھوڑ کر یہ خداوند کے پیروکار بن گئے ہیں. تو کلام میں جو بات لکھی ہے، لکھا ہے کہ جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا، اور جو اس کی پیروی کرتا ہے وہ اندھیرے میں نہیں چلتا. یہ چرواہے پہلے ہو سکتا ہے اندھیرے میں ہو، لیکن اب جب میسج سن لیا ہے، فرشتے نے یہ خوشی کا بشارت کا میسج دیا ہے، تو یہ اندھیرے سے نکل کر روشنی میں داخل ہے. ایک تارا چمکا ہے، آمین. تو یہ اس کے آنے سے تارا چمکا ہے، آمین. یہ اس کے آنے سے دنیا میں روشنی آئی ہے، اور خداوند بڑے بڑے عجیب کام کرتا ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ان تینوں مطلب کا دنیا لوگ پہلے جانتے، لیکن اور بہتر طور پر جان جائے کہ ہمیں اپنے خداوند کی بندگی کیسے کرنی ہے، تو خدا کا جلال اگر ان چرواہوں کے چگر چمکا ہے تو آج ہمارے خطے کی چگر بھی چمک سکتا ہے، آج ہماری زندگیوں کے چگر بھی چمک سکتا ہے. لیکن اگر اس میسج کو آج قبول کریں گے تو خداوند کی تمجید ہو. بھائی صاحب، میرا دل اس تعریف کی دعا سے بھرا ہوا ہے کہ خداوند کا نور ہمارے دیکھنے والوں کی زندگی پر بھی آج یوں چمکے کہ تاریکی کا ذرا ذرا ختم ہو جائے. کلام مقدس کے اندر خدا کے خادم نے ایک بڑا زبردست حوالہ آج آپ کی اور میری برکت کے لیے رکھا ہے کہ جب وہ گڈریے اپنے گلے کی گلہ بانی رات کے وقت کر رہے تھے اور ان کے گردا گرد ایسا بڑا نور چمکا ہے. میں آج دعا گو ہوں کہ یہ خوشخبری کا پیغام آپ کی تاریخ رات میں، آپ کی تاریخ زندگی میں یوں نور بن کر آئے، آمین، کہ تاریکی کا ہر ایک ذرہ آپ کی زندگی میں سے ختم ہو جائے، اور آپ خداوند کی گنیری برکتوں کے نور میں، اس کی محبت کے نور میں، اس کی سلامتی کے نور میں اپنی زندگیوں کو دیکھنا شروع کر دیں، اس میں جاری اور ساری رہیں. آج کے دن ہم پروگرام کے اختتام کے اوپر آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ خداوند آپ کے گھرانوں کو یہ فضل عنایت فرمائے کہ آپ بڑے ہی عزت دار طریقے سے، بڑے ہی احترام کے ساتھ اس سال کرسمس کی خوشی کو منائے. عزت میں آپ کی اپنی عزت کی بات نہیں کر رہا. جب میں بات کر رہا ہوں عزت کی تو منجی دو جہان کی عزت کرنے کی بات کر رہا ہوں. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ قربانی چڑھانے سے بہتر تابع داری کرنا ہے. فرما برداری، حکم ماننا یا فرما بردار ہونا، یہ ہماری بڑی بڑی قربانیوں سے زیادہ بہتر ہے. سو آئیے کیوں نہ ہم اس سال یہ عہد باندھیں کہ ہم یسوع مسیح کے پیرو ہوں گے، اس کے پیچھے چلیں گے، ہمارے سر اپنے مالک، اپنے آقا کے حضور جھکے رہیں گے، ہم اس کے پیروں کا بھوسا لیتے رہیں گے. اور میں آپ کو سچ بتاؤں، جب کرسمس آپ کے لیے یہ بن جائے گا تو آپ صرف دنیا میں لائٹس نہیں دیکھیں گے، آپ یہ نہیں دیکھیں گے ڈزنی ورلڈ چلیں، پلے لینڈ چلیں، یا کسی اور انجوائمنٹ انٹرٹینمنٹ کی جگہ پر چلیں تاکہ ہم خوش ہوں. آپ اپنے کمرے میں جب تعریف کرنا شروع کریں گے، آپ کے گرد یوں نور چمک آئے گا، یوں نور چمک آئے گا، آپ کے لیے سارے جہان کی روشنیاں کمرے میں سمٹ جائیں گی. آج کے دن پاس صاحب کیوں نہ ہم آپ کی رہنمائی میں اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعا بھی کریں، اور اس بات کے لیے بھی میں بڑا بوجھ اپنے دل کے اندر اس بات کے لیے محسوس کرتا ہوں کہ کیوں نہ ہم آج اپنے بہن بھائیوں کے لیے یہ بھی دعا کریں کہ خداوند اپنے الہی خزانہ میں سے اس کرسمس ساری ضروریات کو بھی پورا کریں. یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ اپنے بچوں کے لیے نئے کپڑے خریدیں، اپنے لیے ہر وہ کام کریں، اچھا کام، آپ گھر کو رنگ کریں، لائٹس لگائیں، جس طرح عقیدتاً آپ اس دن کو سیلیبریٹ کر سکتے ہیں ضرور کریں، لیکن اس ساری سیلیبریشن کو بدی
और गुनाह का जामा आपने नहीं पहनाना। तो भाई साहब आइए आपकी रहनुमाई में हम दुआ करें। आइए अपने सरों को झुकाएंगे, जो हमें देख रहे हो भी अपनी आंखें बंद करें। हम मिलकर खुदावन की हजूरी में दुआ करेंगे और अपने खुदावन को मुबारक कहेंगे, क्योंकि वो भला है और उसकी शफकत अबदी है। खुदावन आसमानी बाप, हम दोनों खादम मिलकर खुदावन तमाम खुदावन टीवी देखने वाले लोगों के लिए और जो हमारे साथ मिलकर सहबात में शामिल हैं, उनके लिए भी दुआएं खैर करते हैं, दुआएं खैर देते हैं। खुदावन अपनी कुदरत से अपने बेटे के वसीला से खुदा अपना आसमान खोलिए, बरकत पर बरकत दीजिए। और खुदावन तेरी कुदरत के सबब से खुदा तमाम तरह की टेंशनें, तमाम तरह की परेशानियां खुदावन यीशु मसीह के नाम से जाए, क्योंकि खुदावन यीशु तूने कहा मैं दुनिया का नूर हूं। और हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, जहां तेरा नूर चमकता है वहां हर तरीके की तारीफ की जाती है, हर तरीके के बंधन जा टूटते हैं, हर तरीके की गरीबी जाती है। खुदावन मैं तेरा खादम होता हुआ सभी के लिए बरकत की दुआएं खैर करता हूं और तेरे नाम को इज्जत जलाल देता हूं, तेरे कदमों को चूमता हूं। जिस तरह खुदावन मायूसियों ने, गड्ढरियों ने, चरवाहों ने तुझे सिजदा किया, तेरी कदम बोसी की, हम दोनों खादम मिलकर कदम बोसी करते हैं और मिलकर दुआ करते हैं। खुदा तेरा पाक कलाम फरमाता है यहाँ दो शख्स मिलकर दुआ करेंगे तो वहां जो कुछ चाहेंगे वो हो जाएगा। खुदा अभी भी कोई खुदा घरानों में परेशान है, बीमार है, वो सारी बीमारियां यीशु मसीह के नाम से जाए, सलामती आए खुदा, क्योंकि तू सलामती का शहजादा है और सलामती तेरी कुदरत के सबब से है, तेरे बेटे के वसीला से है। खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज रात के लिए, आज शाम के लिए। और खुदावन आसमानी बाप अपनी कुदरत से खुदा बंदरों को तोड़ और खुदा हर घराने को खुशहाली अता कर। जिस तरह ये बिशारत, ये खुशी इन चरवाहों तक पहुंची, हर घराने में पहुंचे, हर खानदान में पहुंचे, हर चर्च में पहुंचे, हर दुनिया में पहुंचे और तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। खुदा हुकूमत पाकिस्तान के लिए दुआएं खैर करते हैं, सदर पाकिस्तान के लिए, वज़ीर आज़म के लिए, सिंध पुलिस के लिए, रेंजर के लिए, अपाक आर्मी के लिए, एयरफोर्स के लिए, तमाम औदान के लिए खुदा मैं सलामती की दुआ करता हूं। हम दोनों खादम मिलकर इस क्रिसमस के मौका पर खुदा हर चर्च के लिए दुआ करते हैं, हर खुदावंद खादम के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद हर तरीके से खुदा बरकत को और सेव कर। आज खुदा तेरी फेवर को मांग लेते हैं और तेरी सिक्योरिटी को मांग लेते हैं। खुदा अपनी कुदरत से ये क्रिसमस की ढेरों खुशियां हर खानदान को, हर घराने को अता करना। तेरा रहम, तेरा फजल हमेशा की होता रहे। और खुदावन हर चर्च के चेयर खुदावन बड़े के पाक खून को मांगते हैं, फरिश्तों का खेमा जम चाहते हैं, तमाम चैनल्स के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खास करके खुदावन इस खुदावन स्मरण ग्रेस नेटवर्क टीवी के लिए, तेरे मंसूब के लिए, खादम के लिए, भाई दानिश के लिए बरकत चाहता हूं, उनकी पूरी टीम के लिए बरकत चाहता हूं। खुदा जैसे ये तरक्की करते चले जा रहे हैं, आज मेरी दुआ है कि यीशु मसीह के नाम से और ये बढ़ जाए खुदा, वहां तक ये मैसेज पहुंचे जहां तक आज तक पहुंचा नहीं। खुदा बहुतों के लिए खुदा ये टीवी बाइस से बरकत बने और तेरा नाम इज्जत जलाल पाए। तेरे खादिम की फैमिली के लिए बरकत की दुआ करता हूं, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सब के लिए बरकत की दुआ करता हूं। खुदा अपने पाक और कुदरत हाथ को बढ़ा, खुदा यीशु मसीह के बाबरकत नाम से आमीन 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 आमीन। आमीन। हालेलुया। मेरा ये ईमान है, मैं रूहुल कुदस की पाक हुजूरी को यहाँ पर महसूस कर रहा हूँ। जब खुदावन के खादम पास्टर फरमान लाला साहब आपके लिए दुआ कर रहे थे, मैं पाक रूह को यहाँ पर महसूस कर रहा था और कई सारी चीजें खुदावन बंद आंखों में मुझे दिखा रहा था। और मैं खुदावंद का बेहद शुक्रगुजार हूँ आज
बड़ी बरकत के लिए। पास्टर जी थैंक यू वेरी Thank you. मच आपके वक्त के लिए और इस खूबसूरत पैगाम के लिए जो आपने हमारे नाज़रीन से शेयर किया है। और प्रोग्राम के आखिर में मैं ज़रूर आपको फिर से एक दफ़ा इंकरेज करना चाहता हूँ, ज़रूर स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर हमें कॉल करें, हमें बताएं कि किस तरह से ग्रेस नेटवर्क और प्रोग्राम फजले इलाही मेरे साथ पास्टर दानिश पीटर के साथ आपकी बरकत का वसीला बना हुआ है। हम आपसे सुनना चाहते हैं, बस अब कुछ और बात आपके दिल के अंदर आखिर में मैं आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने ये मौका फराहम किया कि हम खुदावन के कलाम को लोगों के साथ शेयर कर सकें और ये ज़िया बने हैं। तो मैं आखिर में खुदावन के ज़रूर आपका भी शुक्रगुजार हूँ और सबसे बढ़कर खुदावन यीशु मसीह का जिसने हमें ज़िंदगी दी है कि आज बैठकर खुदावन की मीठी बातों को हम सीख सके और जान सके। आमीन आमीन। सो खुदावंद आप तमाम को बड़ी बरकत दे। We want to wish you a very very Merry Christmas, a very happy, blessed and prosperous New Year। खुदावंद आपको कामयाबियां, सरफराजियां, खुशियां और हर तरह की नेमतों से आज से हमेशा तक नवाजता रहे। God bless you all and God bless Pakistan।